अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियां। तेलंगाना में कोरोना वायरस के मुतासरीन की तादाद 1 लाख के करीब। तेलंगाना के बरखी प्लांट में आग लगने से 9 मुलाजिमीन फौत, उज़्मा फातिमा भी शामिल। श्री सैलम और नागार्जुना सागर के दरवाजे खोल दिए गए, पानी का इखराज। और वंदे भारत मिशन के तहत 11 लाख से जायद हिंदुस्तानी वतन वापस। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद तकरीबन 1 लाख तक पहुंच गई है। ताज़ा तौर पर जुमेरात के रोज कोरोना वायरस से 1967 मुस्बत केसेस दर्ज हुए और 8 अफराद की मौत हो गई। उससे रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 99,391 हो गई है। उसी तरह हलाकतों की तादाद 733 हो गई है। जीएचएमसी के हुदूद में 473 केसेस दर्ज हुए। आदिलाबाद में 16, कुत्तागुड़म में 21, जगतियाल में 81, जनगांव में 22, भोपालपल्ली में 12, गदवाल में 55, कामारेड्डी में 55, करीमनगर में 86, खम्मम में 79, आसिफाबाद में 15, महबूबनगर में 29, महबूबाबाद में 26, मंचरियाल में 40, मेदक में 24, मलकाजगिरी में 170, मुलगू में 11, नागर कर्नूल में 27, नलगुंडे में 60, नारायणपेट में 14, निर्मल में 19, निजामाबाद में 69, पेद्दापल्ली में 35, सिरसिल्ला में 29, रंगारेड्डी में 202, संगारेड्डी में 38, सिद्दीपेट में 49, सूर्यापेट में 28, विकाराबाद में 16, वनपर्ती में 21, वरंगल रोलर में 26, वरंगल अर्बन में 101, भोनगिर में 18 केसेस दर्ज हुए हैं। नागर कर्नूल जिले के अमराबाद में वाक़ श्री सैलम पावर प्लांट में पेश आए हादसे में 9 अफराद की मौत हो गई। महलिकीन में एई मोहन कुमार, एई उज़्मा फातिमा और एई सुंदर शामिल हैं। वाज़ेह रहे कि कल रात देर गए पैनल बोर्ड पर अचानक आग भड़क उठी और जोरदार धमाके के बाद आग चारों तरफ फैल गई, जिसके नतीजे में प्लांट के 4 यूनिट्स में धुआं फैल गया था। उस वक्त वहां पावर प्लांट में अमले के 30 अरकान मौजूद थे, जिनमें से 15 सुरंग के जरिए बाहर निकलने में कामयाब हो गए, जबकि सिक्योरिटी ने 6 दीगर अफराद को बाहर निकाल लिया। बकिया 9 मुलाजिमीन अंदर फंस गए थे। तेलंगाना में हो रही बारिश की वजह से दरियाए कृष्णा की सतह में इजाफा हुआ है। आबी सतह में इजाफे के बाद श्री सैलम के 10 दरवाजे खोलते हुए पानी छोड़ा जा रहा है। इसी तरह नागार्जुना सागर की सतह आब में भी इजाफा हुआ है, जिसके बाद जखीरे आब के 5 गेट खोल दिए गए। इस जखीरे आब की मुकम्मल आबी गुंजाइश 590 फुट है। इस वक्त उसकी सतह 584 तक पहुंच गई है। कोरोना वायरस के बाद लॉकडाउन के सबब बैरून मुमालिक में फंसे 11,20,000 हिंदुस्तानी वंदे भारत मिशन के तहत वतन वापस लाए गए हैं। वजारत खारजा के तर्जुमान अनुराग श्रीवास्तव ने बताया कि मस्कूरा मिशन के 5वें मरहले में अब तक 22 मुल्कों से तकरीबन 500 बैनुल अक़वामी परवाजें और 130 अंदरून मुल्क मुंसलिक परवाजें चलाई गई हैं। इस महीने के आखिर तक मजीद 450 बैनुल अक़वामी परवाजें चलाई जाएंगी। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली से थोड़ी राहत भरी खबर सामने आई है कि कोरोना के खिलाफ वैक्सीन के इंतजार के दरमियान दिल्ली हुकूमत के सर्वे में इंकिशाफ हुआ है कि दिल्ली हर्ड इम्यूनिटी की जानिब गामजन है और तकरीबन आधा रास्ता तय कर चुकी है। दिल्ली हुकूमत की जानिब से हाल ही में कराए गए सर्वे की रिपोर्ट में इंकिशाफ हुआ कि दारुल हुकूमत के 29.1% लोगों में कोरोना के खिलाफ एंटीबॉडीज पाई गई हैं, जिसका सीधा मतलब है कि दिल्ली की तकरीबन 2 करोड़ से जायद आबादी में 59 लाख अफराद कोरोना से ठीक हो चुके हैं। दरअसल मौलाना आजाद मेडिकल कॉलेज के इश्तिराक से कोरोना के 11 अजला में हुए दूसरे सेरो सर्वे की रिपोर्ट सामने आई है। उस रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में तकरीबन 29.1% अफराद में एंटीबायोटिक्स पाई गई हैं, जबकि पहले सर्वे में तकरीबन 22% अफराद में एंटीबायोटिक्स पाई गई थी। उसका मतलब यह है कि दिल्ली में 29.1% या तकरीबन 59 लाख अफराद कोरोना से इन्फेक्शन होकर ठीक हो चुके हैं। आज एक मुहर्रम है। गुज़िश्ता शाम मुहर्रम के चांद की रोयत के साथ ही शुहदाए करबला को खिराज अकीदत नजराने अकीदत पेश करने के लिए आज़ादारी के अहम मरकज लखनऊ का माहौल गमगीन व उदास हो गया। अकीदत मंदान अहलियत ने काले लिबास ज़ेबतन करके अलामती सियाह परचम बुलंद कर दिए। कोरोना के वाज़े असरात ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा की तरह मुहर्रम पर भी साफ नुमाया है। अवामी मजालिस व अस्कार और जुलूस व इजलास पर पाबंदी होने की वजह से लोग गम व गुस्से में मुब्तला हैं। हुकूमत से नाराज होने के साथ साथ उलमा
کرام سے بھی اس لیے ناراض ہیں کہ انہوں نے آخری مرحلے تک مسئلے کو الجھائے رکھا اور حکومت و انتظامیہ سے کوئی واضح خطوط ہدایت حاصل کرنے میں خاصی تاخیر کی، اور پھر ہوا وہی جس کا امکان تھا کہ گھروں میں رہ کر ہی عزاداری کی جائے گی، گھروں میں رہ کر ہی محرم کی عزاداری سے متعلق سبھی مذہبی رسومات ادا کی جائیں گی۔ شہنشاہ جذبات دلیپ کمار کے چھوٹے بھائی اسلم خان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 88 سال تھی۔ گزشتہ کچھ دنوں سے وہ کورونا سے متاثر تھے۔ انہیں علاج کے لیے ممبئی کے لیلاوتی ہاسپٹل میں شریک کروایا گیا تھا، جہاں آج ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ بلڈ پریشر، ذیابیطس کے علاوہ قلب کے عارضے میں مبتلا تھے۔ واضح رہے کہ دلیپ کمار کے دوسرے بھائی 80 سالہ احسان خان بھی کورونا سے متاثر ہونے کی وجہ سے لیلاوتی ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں۔ جنوبی کشمیر کے پلوامہ ضلع کو سیب اور دیگر میویجات کی پیداوار میں جہاں کلیدی اہمیت حاصل ہے، وہیں اس میں مارکیٹنگ کا ہونا لازمی ہے۔ ضلع پلوامہ میں گزشتہ سال دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد ضلع پلوامہ میں قائم سبھی فروٹ منڈیوں میں میوے کا کاروبار متاثر ہوا تھا، جبکہ رواں برس کورونا وائرس کے سبب بھی منڈیوں کو آغاز کرنے میں تاخیر ہی ہوئی تھی۔ ضلع سے وابستہ میوہ کاشتکاروں اور ان سے منسلک تاجروں نے فروٹ منڈیوں کو کھولنے کے لیے کافی جدوجہد کی، جس پر ضلع انتظامیہ پلوامہ نے فروٹ منڈیوں میں کاروبار کی بحالی کو منظوری دے دی ہے۔ پریچو پلوامہ میں قائم میگا فروٹ منڈی کو چالو کرنے سے پہلے کووڈ-19 کے سبب SOPs کی تمام تیاریاں مکمل کرتے ہوئے کاروبار شروع کر دیا گیا ہے۔ اسلامی سال کے پہلے مہینے محرم الحرام کا آغاز ہو چکا ہے۔ محرم الحرام 1442 ہجری 21 اگست 2020 سے شروع ہوئی ہے۔ اس لحاظ سے کرناٹک بشمول ملک بھر میں 30 اگست 2020 کو یوم عاشورہ منایا جائے گا۔ دنیا بھر میں پہلے کورونا وائرس کی وبا کا اثر ماہ محرم کی سرگرمیوں پر بھی دیکھنے کو مل رہا ہے۔ محرم کے پیش نظر کرناٹک حکومت نے ضروری ہدایات جاری کی ہیں۔ اس مرتبہ کہیں بھی محرم کے جلوس برآمد کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ عوامی مقامات پر علم، پنجے، تعزیہ نصب کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ کسی کھلی جگہ بشمول قبرستان میں مجلس یا کسی اور اجتماع کی اجازت نہیں ہوگی۔ صرف عاشورخانوں، مسجدوں، درگاہوں، بڑے ہالوں میں سماجی فاصلے کے تحت مجالس منعقد کرنے کی اجازت ہوگی۔ شربت اور تبرک کا انتظام کھلے طور پر نہیں ہوگا۔ بند پاکٹس میں تبرک اور شربت تقسیم کرنے کی اجازت ہوگی۔ اس طرح کرناٹک حکومت نے ماہ محرم کے پیش نظر 21 ہدایات تحریری طور پر جاری کی ہیں۔ جموں کے جگتی ٹاؤن شپ میں مقیم کشمیری مائیگرنٹ پنڈتوں میں کورونا کے بڑھتے کیسوں کی تعداد سے کافی تشویش پائی جا رہی ہے۔ گزشتہ 2 روز کے اندر مائیگرنٹ کالونی سے 14 کورونا کے مثبت کیسز سامنے آنے کے بعد انتظامیہ نے کالونی کو سیل کر دیا ہے۔ وادی کشمیر سے سن 1990 میں مجبوراً ہجرت کرنے والے کشمیری پنڈتوں کی بڑی تعداد جگتی مائیگرنٹ کالونی میں رہائش پذیر ہے، جو کہ ریلیف کمشنر کی نگرانی میں ہے۔ کشمیر کے معاملے پر ہمیشہ ہندوستان کی مخالفت کرنے والے ترکی کے ہاتھ ایک بڑا خزانہ لگا ہے۔ یہ خزانہ ملک کی تصویر بدل سکتا ہے۔ دراصل ترکی کو بحر اسود میں قدرتی گیس کا ایک بڑا ذخیرہ ملا ہے۔ اس گیس ذخیرے کی تلاش سے وابستہ 2 لوگوں نے بلومبرگ کو اس کی جانکاری دی۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردغان نے بھی اس کا اشارہ دیا ہے۔ اردغان نے کہا کہ جمعہ کو باشندگان وطن کو ایک بڑی خوشخبری دی جائے گی۔ امید ہے کہ اس سے ملک میں ایک نئے دور کی شروعات ہوگی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کے متاثرین کی تعداد 1 لاکھ کے قریب۔ تلنگانہ کے برقی پلانٹ میں آگ لگنے سے 9 ملازمین فوت، عظمیٰ فاطمہ بھی شامل۔ سری سیلم اور ناگارجنا ساگر کے دروازے کھول دیے گئے، پانی کا اخراج۔ اور وندے بھارت مشن کے تحت 11 لاکھ سے زائد ہندوستانی وطن واپس۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔